बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व बारिक वसल्लम। दोस्तों, आज हम बात करेंगे हज़रत दाता गंज बख्श अली हजवेरी की लाहौर आमद के सिलसिले में। एक स्पेशल डॉक्यूमेंट्री पेश की जाएगी जो कि तस्वीरों और आवाज़ पर मुश्तमिल होगी। लाहौर महज तारीख़ी, तहज़ीबी और मुआशरती अहमियत का हामिल ही नहीं बल्कि तसव्वुफ़ और तरीक़त की दौलत से भी माला माल है। इस शहर ने वो दौर भी देखा जब ज़ात पात और जादूगरी का बोलबाला था, लेकिन फिर वो वक्त भी आया जब कादर मुतलिक ने इस खित्ते की काया ही पलट दी। देखती आँखों ने देखा कि अफ़गानिस्तान के शहर गज़नी से 850 किलोमीटर का तवील सफ़र पैदल तय करके अल सैयद अल मखदूम अली बिन उस्मान अली हजवेरी अल मारूफ हज़रत दाता गंज बख्श लाहौर तशरीफ़ लाए। आपका शजरा नसब 9 वास्तों से और शजरा तरीक़त 10 वास्तों से हज़रत अली अलैहिस्सलाम से जा मिलता है। तारीख़ बताती है कि आप अपने शेख हज़रत अबुल फ़ज़ल मोहम्मद बिन अल हसन अल ख़तली के हुक्म पर इस्लाम की तरवीज व तबलीग के लिए लाहौर आए। आपके साथ आपके 2 पीर भाई भी आए थे, जिनमें से एक का नाम अबू सईद हजवेरी और दूसरे का नाम हमाद सरखसी था, जो आपकी शोहरा आफाक किताब कशफुल माजूब की तसनीफ़ की वजह बने। लाहौर तशरीफ़ आवरी पर आपने एक टीले का इंतखाब फरमाया। ये मिट्टी का टीला बाद में आपकी आखिरी आरामगाह भी बन गया, जो कि उस वक्त दरियाए रावी का एक किनारा था। यही वजह है कि आपकी कब्र मुबारक ज़मीन से कदरे बुलंदी पर वाक़या है। मुगलिया शहज़ादा दारा शिको अपनी किताब सफ़ीनतुल औलिया में आपकी तामीर करदा मस्जिद का ज़िक्र करता है, जिसके साथ दाता साहब की एक करामत भी वाबस्ता है। कहा जाता है कि आपकी तामीर करदा मस्जिद के महराब के हवाले से मकामी आबादी को एतराज़ था। महराब किबला रुख नहीं है। हज़रत दाता साहब ने अपनी इमामत में जमात कराई और तमाम नमाजियों ने खाना काबा का दीदार किया। 1000 साल पहले वक़ूअ पज़ीर होने वाले इस वाक़या की यादगार आज भी दाता दरबार में मौजूद है। मस्जिद की तोसी मुख्तलिफ़ अदवार में होती रही। मौजूदा मस्जिद पर तरक्याती काम का आगाज़ 1980 में हुआ। मस्जिद के डिज़ाइन के लिए बाकायदा मुकाबला कराया गया, जिसमें पाकिस्तान के मशहूर फ़न तामीर के माहिरीन ने हिस्सा लिया। हतमी नक्शे या डिज़ाइन का इंतखाब सदर पाकिस्तान जनरल ज़ियाउल हक़ ने खुद किया। मस्जिद के दोनों अतराफ़ में मौजूद मीनारों की तामीर के मस्जिद के दोनों अतराफ़ में मौजूद दोनों मीनार इस्लामी फ़न तामीर की अक्कासी करते हैं, जो कि तुर्की से मिलता जुलता है। मस्जिद और मज़ार के मुख्तलिफ़ हिस्सों में फ़न ख़त्ताती का भी ख़ुसूसी एहतमाम किया गया है। दाता दरबार के दाखिली दरवाज़ों में इस्लामी फ़न ख़त्ताती नुमायाँ है। दरबार के अहाते में एक सोने का दरवाज़ा भी मौजूद है, जिसे ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने अपनी हुकूमत के दौरान नस्ब कराया था और उसका डिज़ाइन ईरान में तैयार किया गया था। दाता दरबार के बेसमेंट में एक समा हाल भी तामीर किया गया है, जिसका रकबा 40,000 मुरब्बा फुट है। यहाँ समा कमेटी के ज़ेर इंतज़ाम हर जुमेरात को कवाली का इंतज़ाम किया जाता है। दाता दरबार एडमिनिस्ट्रेशन
دفاتر سے متصل ایک ایگزیکٹو کمرے میں فاروق احمد لینارڈ جو کہ ایک انگریز تھے ان کی قبر واقع ہے۔ بنیادی طور پر وہ ایک انگریز تھے، لیکن کشف المحجوب کا انگریزی ترجمہ جسے نکلسن نے کیا، لینارڈ کے انگریزی ترجمے سے دنیا ہی بدل گئی۔ وہ اسلام کی نعمت سے بہرہ مند ہوا۔ اسلام لانے کے بعد باقی ماندہ زندگی داتا صاحب کے قدموں میں ہی گزار دی۔ پھر آپ کا انتقال 13 فروری 1945 کو ہوا اور وہیں پر دفن ہوئے۔ کم و بیش 50 سال بعد 80 کی دہائی میں آپ کی قبر ترقیاتی کام کی وجہ سے ظاہر ہو گئی۔ آپ کا جسم مبارک بالکل صحیح حالت میں تھا۔ آپ کی از سر نو تدفین کا اہتمام کیا گیا۔ یہ ایریا مزار شریف سے قدرے پیچھے ہے۔ داتا صاحب میں روزانہ نماز فجر سے تقریباً 1 گھنٹہ پہلے چوکھٹ کھولنے کی رسم ادا کی جاتی ہے۔ مزار مبارک کی 4 چوکھٹیں ہیں۔ 3 چوکھٹیں مرد زائرین کے لیے اور 1 خواتین کے لیے مخصوص ہے، جو کہ شمال مشرق کی طرف ہے۔ نماز عشاء کے بعد مزار شریف کی صفائی کی جاتی ہے اور چوکھٹیں بند کرنے کی رسم ادا کی جاتی ہے۔ جمعرات کے روز عام دنوں کی نسبت زائرین کی تعداد بہت زیادہ ہوتی ہے۔ عقیدت مند دور دراز سے یہاں آتے ہیں اور حاضری کی سعادت حاصل کرتے ہیں اور فیض یاب ہوتے ہیں۔ ہر سال صفر کے مہینے کی 18 سے 20 تاریخ تک آپ کا عرس مبارک ہوتا ہے۔ اس دوران زائرین عقیدت کے پھول نچھاور کرتے ہیں اور حاضری کا شرف حاصل کرتے ہیں۔ ان دنوں میں بے پناہ رش ہوتا ہے۔ غزنی سے لاہور تشریف لانے کے بعد آپ کو جس چیز کا نذرانہ پیش کیا گیا وہ دودھ تھا۔ اسی مناسبت سے زائرین کے لیے دودھ کی سبیل کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ سبیل کا انتظام مزار کے باہر بھاٹی گیٹ چوک کی طرف کیا جاتا ہے۔ داتا دربار میں لنگر کا وسیع و عریض انتظام بھی موجود ہے، جو کہ صبح ناشتے سے لے کر رات گئے تک جاری رہتا ہے۔ لوگ اپنی منت مرادوں کے لیے دیگیں تقسیم کرتے ہیں۔ روزانہ تقریباً 7,500 زائرین لنگر کھاتے ہیں۔ ہر بدھ کے روز مزار میں موجود 44 کیش باکس کو کھولا جاتا ہے۔ ان کیش باکس کو اوقاف انتظامیہ، خطیب صاحب اور بینک سٹاف کی موجودگی میں کھولا جاتا ہے۔ کیش کی گنتی ہوتی ہے اور نذرانہ جات موقع پر ہی بینک میں جمع ہو جاتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ داتا صاحب کی عظمتوں کا ذکر کیا جائے تو لاکھوں لوگوں نے آپ کے حسن اخلاق کی وجہ سے اسلام قبول کیا۔ آپ 465 ہجری میں دنیا فانی سے پردہ فرما گئے۔ آپ کے وصال کے تقریباً 125 سال بعد حضرت سید خواجہ معین الدین چشتی کی برصغیر آمد ہوئی۔ آپ نے جہاں چلہ کاٹا، اس جگہ چاردیواری کر کے اس جگہ کو محفوظ کر لیا گیا ہے۔ حضرت خواجہ صاحب نے آپ کی عظمتوں کو جس صورت میں دیکھا اس کو ایک شعر کی صورت میں بیان کر دیا۔ وہ شعر کچھ یوں تھا: گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا، ناقصاں راہ پیر کامل کاملاں راہ رہنما۔ صدیاں گزر گئیں، وہ سرزمین جو جہالت سے بھری پڑی تھی، اس کی تقدیر کو آپ نے یوں بدلا کہ یہ سرزمین داتا کی نگری کہلانے لگی۔